हाँ जी, बिस्मिल्लाह। सबसे पहले अपना नाम बताएं जी। मेरा नाम जी अब्दुल लतीफ़ उर्फ बाबू है। मैं हिंदुस्तान में छोटा सा गांव था दुनिया माजरा, ज़िले करनाल में, तहसील थनेसर में, झांसे और सतके के नज़दीक। और कौन कौन से गांव थे जी साहब? इसके पास जड़ाना था, मेगा माजरा था, बख्तरा था, और भी कई काम शहर थे, गांव थे, शहर नहीं थे, गांव थे। अच्छा जी, आपकी तहसील और ज़िला कौन सा था जी? जिला करनाल, तहसील थनेसर। थनेसर जी। थनेसर। और ख़ास गांव कौन सा था? दुनिया माजरा। दुनिया माजरा जी। जी जी। अच्छा, आपने कोई तालीम भी हासिल की है जी? यहाँ करी, वहाँ तो मेरे को 5-6 साल का था सारा। अच्छा जी। हाँ जी, तो वहाँ पर आपको अपना घर याद है जी? बिल्कुल याद है। कितने कमरे थे जी उसके? हमारे 1-2 कमरे एक जगह थे, तीन कमरे थे, और फैन था, बाहर बैठका थी, मस्जिद हमारी अपनी बनाई थी। और आपकी ज़मीन कितनी थी जी वहाँ अंदाज़ा? जमीन वहाँ जी हमारी कम पूरे के हिसाब से 120 एकड़ थी, यहाँ के हिसाब से। अच्छा, वहाँ पर जो होती थी ज़मीनें नहरी थी या बारानी? नहीं जी, नहरी पानी दरिया का बेट होता था, काल मारता था, पानी आ जाता था, जमींदार कर देते और पैर जमींदार था। कौन सा दरिया था जी? मारकंडा था, ठसके और हमारे बीच में मारकंडा, शायद मारकंडा दरिया था, छोटा। अच्छा जी। हाँ। गांव कौन कौन से बता रहे थे साथ आप जी? बकरा, जड़ाना, मेगा माजरा, घोगपर। अच्छा, आपके गांव की आबादी कितनी थी जी? 2 खानदान थे जी? 2 खानदान थे। नहीं, टोटल आबादी कितनी थी जी? मेरा ख्याल है अभी अंदाजा 40 घरों के पास। अच्छा जी। हाँ, जिसमें सिख भी घर था, एक घर सिखा का था, अच्छा। एक बाणिया का था, 2 घर चमारा के थे, 2 घर चूड़ा के थे। बाकी गलियां किस तरह थी जी वहाँ पे? गलियाँ कच्ची। अच्छा। हाँ। और मोहल्ला कौन सा था आपका? बस मोहल्ला हमारा था अपने नाम से, बाबे गफूर वाला। बाबे गफूर वाला जी? हाँ जी, शाहनवाज और गफूर। अच्छा, तो नंबरदार कौन था जी आपके? शाहनवाज। शाहनवाज जी? जी जी। शाहनवाज के बाद फिर नंबरदारी आगे थे हमारे पत्नी था, हमारा असगर खान नंबरदार। अच्छा जी। क्योंकि हमने तो सौंप पाई थी नंबरदारी नहीं लेंगे, अच्छा जी। तो वो नंबरदारी से मुझसे दवाई। और आपके गांव में फसलें कौन कौन सी होती थी? मैंने सुना जी, कणक थी, अच्छा जी। चने थे, इस तरह की घास वगैरह। अच्छा। हाँ जी। आपके जो बचपन के जो दोस्त हैं उनके नाम याद हो तो? एक जी था रशीद मेरी उम्र का, वो बैठा गुजरावाड़े में। अच्छा जी। तकरीबन एक इसी तरह है, क्योंकि अब वो मर भी गए, क्या पता कौन जीजा कौन मर गया, तो एक जगह तो हम है ही नहीं। अच्छा। हाँ, हमारा एक घर है, बाकी एक घर गुजरावाड़े में, बाकी जिला मुजफ्फरगढ़ जतोई उसमें बैठे हैं। अच्छा जी। आपको किस दिन पहले पता चला कि अब हमने जहाँ पे नहीं रहना, अपने गांव में पाकिस्तान जाना है? वो तो जी इस तरह सुना भी है, वो छोटे थे हम के 8 दिन पहले गज़र पड़ने लग गए थे, लूट मार शुरू हो गई थी। अच्छा जी। फिर गोरखे आए, उन्होंने जनाब हम वहाँ से निकाले और कापा मरी आए, यानी एक जगह पड़ाव ला दिया। कहाँ पे जी? पड़ाव ला दिया एक जगह बाहर। अच्छा जी। वहाँ यानी शहर इकट्ठा करके ना कई इलाके वहाँ ला दिया। उस वक्त हमारे पास ना कुछ सामान था ना कुछ था, और रात में जनाब चोरी निकल कर आटा मोल लिया करते थे, हमारे पास पैसे भी नहीं थे, ठंडी ठोरी मार का। अच्छा जी। तो फिर वो खाया, तंबू नहीं थे, कपड़े चादर और धोतियाँ वो किक्कर के कंडे से लगा कर ना छतरियाँ बना कर उसमें रहे 3-4 दिन। फिर वहाँ से बस काश में गड्डी में बैठ गए, यहाँ आ गए। हम अपनी ज़बान में ही बोलो जी। आपने में बोलो यार। ठीक है। अच्छा जी, तो वहाँ पे पहला पड़ाव कहाँ था जी? सबात था। अच्छा जी। हाँ, फिर वहाँ से जी? वहाँ से फिर गड्डियाँ में हम ट्रेन पे कहाँ, कौन से स्टेशन से बैठे थे? वही सबात के स्टेशन पर, ये थनेसर के पर मेरे इतना याद नहीं आया। अच्छा जी। फिर यहाँ आ गए थे मुजफ्फरगढ़। अच्छा, आप
خاندان کے کون کون سے لوگ تھے جو ساتھ تھے آپ کے؟ کون کون سے تھے؟ بھائی بہن کون کون تھے؟ میرے 2 بھائی تھے میرے اپنے، ہم 3 بھائی، باقی تو مر گئے تھے. 3 بھائی تھے جو ایک دن میں میرے 2 بھائی مرے تھے پاکستان میں آ کے، ایک دن میں. اچھا جی. ہاں وہ میرے سے چھوٹے تھے. کس طرح مرے تھے؟ کجیلائی. اچھا جی. کجیلائی مرے کوئی. تو آپ بتا رہے تھے ایک واقعہ سکھ کا، وہ تو بتا. ہاں ہاں وہ ایک سکھ کا یعنی وہ تھا جی سنا چوڑی کے برا کر لیا سیکھنا. اب بھائی پنچایت آ گئی، پنچایت میں وہ جناب ہمارا بابا کہنے لگا چوڑی سے بھی تو اس طرح کر، یہاں سے کپڑا کاٹ. کپڑا کاٹیا اور سیکھتے کا بھی یہاں اس کے چچی پہ منہ رکھ، دودھ والی جگہ انہوں نے رکھا. ماں بیٹے ہو گئے. اس نے کہا بھی یہاں تک نہیں رہ سکتا، بس یہ آخری فیصلہ. سکھ چلا گیا. جب غدر پڑا تو سکھ سے پھر بلایا گیا نہ آپ آ گیا سکھ بھی تم جان لگ رہے، میں نے اجازت آنا ہی کہ بھی آ جائے تم جا رہے ہیں ادھر سے. ہم اپنا ڈنگر سامان سب اسی طرح چھوڑ کر آ گئے. ڈنگر بھی تھے، گھوڑا ووڑا ملٹری نے کھوسیا تھا، بھینساں بھی تھی، گائے بھی تھی، برد بھی تھے، کیونکہ برد ہڑ کے واسطے 4 برد تھے ہمارے، وہ ہڑ چلتے تھے اس میں. وہ بھی چھوڑ دیا. سامان جو گھر کا تھا منجا بسترا وہ بھی چھوڑ دیا. اسی طرح چھوڑ دیا. کپما آ گئی، کپما سے یہاں آ گئے. آپ کو پتہ تھا کہ آپ ادھر کلور کوٹ ضلع بکھر میں آؤ گے؟ نہیں، ہم پہلے مظفر گڑھ میں تھے جتوئی میں. اچھا. وہاں پھر میرے باپ کے ماموں تھے رانا رحمت، وہ اس کو ہمیں یہاں لے آیا. میرے والد کا ماموں تھا نا رانا رحمت، ہاں جی. وہ یہاں ہمیں لے آیا تھا. اس وقت جو بات کوئی نہیں تھی بھی ہائے مکان اچھا ہو، ہائے بلڈنگ ہو، ہائے اتنے کمرے ہو. ہم 3 گھر تھے، ایک کافے کے کمرے میں رہے. کیا کرنا ہے کیا کرنا ہے. اب دن کے تعبیر تو کہہ رہے بھی سارا شہر کٹ جائے، ایک ہی گھر رہ جا. اس وقت یہ نہیں تھی. ایک کمرہ تھا ہمارے پاس بغیر دروازے کے، کپڑا ٹانگیا تھا، دروازہ بھی نہیں تھا، اور ٹائم پاس ہو گیا. اچھا. راستے میں کوئی حملہ بھی ہوا تھا؟ نہیں جی کوئی نہیں. جو ہوا بھی جو مر گیا نا اس نے اسی طرح گھیر کا مٹی گھیر دے ہاتھوں پہ. کوئی آپ کو یاد ہے اس طرح کا واقعہ؟ ہاں ہاں مرے ہیں لوگ. اچھا بتائیں ذرا وہ کس طرح مر گئے کہ اس کو مٹی گھیر دی بس. اچھا جی. ہاں مارے کسی نے نہیں، بیماری آ گئی، آدمی مر گیا. اچھا. اس کو اسی طرح آستھا نے مٹی ٹا کے مٹی گھیر دی بس. جی جب آپ نکلے تھے موسم کس طرح تھا جی؟ میرے خیال سردی ٹھیک ہے یار. بارشیں ہو رہی تھیں جی؟ نہیں. اچھا. باقی کوئی سنی بات آپ نے ہو کہ کسی ٹرین پہ حملہ ہوا ہو، قتل عام، وہ بتائیں. ہاں ایک گاؤں ہے وہ اپنا یاد کروں ہے یار، اپنا سوانا. اچھا. ان نے جناب میں نے سنیا، دیکھے تو نہیں کہ پتے ٹالیاں کے کھائے ہیں لوگوں نے. اتنا اختر بھی ٹالیاں کے پتے کھائے، ابال کا کھانا جو نہیں ملا. ان کے ساتھ یہ واقعہ آیا. ان کی کئی دی ہم بہنا بھی وہاں رہی، پھر وہاں لے بھی آئے. ہاں جی. تو قتل عام کوئی آپ نے سنا ہو کہ قتل ہوئے ہو؟ میں کوئی میں غلط بیان نہیں کر دوں. اچھا. آپ نے اپنے بزرگوں سے سنا ہندو اور مسلمان کس طرح رہتے تھے آپس میں؟ مسلمان اور ہندو آپس میں اکٹھے رہتے تھے، پیار تھا، محبت تھی، بات سن لیتے ایک دوسرے کی، بہت پیار تھا. اور وہ روئے ہیں وہ آدمی جب ہم اپنے شہر میں چلے بقول میرے باپ کے تمہارے لوگ روئے ہیں. اور کیا یار تم جان لگے اللہ کرا واپس آ جاؤ. میں یہ لفظ دوں کہ اللہ کرا تم واپس آ جاؤ، لیکن نہیں جا سکے. تو پھر یہ کیوں ہوا کہ وہ آپ کی جان کو پیاسے ہو گئے؟ قتل نہیں وہ تو نہیں ہوئے. دیکھو نا 5 انگلیاں برابر تو نہیں، کوئی اچھا ہے کوئی ماڑا ہے. جو آدمی ماڑے تھے انہوں نے دشمنی کری، نہ مسلمانوں نے کوئی کمی کری. مسلمانوں کا ہاتھ پھیلے، مسلمانوں نے بہت قتل کرے. میرے چاچا بتاتا ہے بھی ایک جگہ ہم نے جو پتہ لگا نا بھی مسلمان نے ہندوؤں کو بڑا ظلم ہو رہا ہے، ہم نے گاؤں میں نا بڑھ گئے اور ان کا سارا سامان
जेवर और सामान नहीं, जेवर दिया भी यहाँ रख दो, साड़ो डाकू आ रहे हैं, और उनसे कद गुहार एक गोया वाला उसमें बढ़ गए, उसका अगला भी जुल्म तो नहीं बड़े करे। और जवान बच्चियाँ नेज़ियाँ पर बच्चे टांगे ने, मुसलमान को घाट है, बड़े जालिम है, ये बड़े जालिम है। इन नेज़ियाँ पर बच्चे टांगे, अगर उन्हें टांगे तो इन्हें भी टांगे, सिर्फ बदले में उन्हें भी टांगे तो फिर इन्हें भी टांगे, जहाँ ये फरे इन्हें टांगे, जहाँ वहाँ फरे उन्हें टांगे। तरस नहीं आया इनको? नहीं आया बस ये तो आदमी का अंधा हो जाए ना, आदमी अंधा जज्बे में, जब मतलब इंतकामी कार्रवाई में, फिर उस आदमी कोई नहीं बोल पाता। अच्छा, अगर इस दौर का और उस दौर का मवाजना करें तो ये दौर अच्छा है या वो दौर अच्छा था? वो दौर अच्छा था, यहाँ तो कोई किसी का नहीं, काके कोई किसी का नहीं है। वहाँ शर्म आया था, ताल्लुकदारी रिश्तेदारी का पता लगा था। यहाँ तो कुछ भी नहीं, यहाँ तो लालच की बात है। अगर आपने लालच, आपके पास पैसे हैं तो तेरे मैं सलाम करूँ, पैसे नहीं तो कुछ भी नहीं। वहाँ ये होती भी भाई के गरीब है ना, उसकी इमदाद कराते। अगर एक आदमी वो हल नहीं है तो उसकी ज़मीन बो के एक रहे भी लो भाई, हमने बोधी बीज भी घर से पा दिया, ये तेरी है। अब तो एक एक मरले पर एक एक ओढ़ पर लड़ते हम, लालच नफ्स बन गया। यानी कि दौर वो अच्छा था? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। और कौन कौन सी खूबियाँ थी उस दौर में? शर्म आया थी आपस में लोगों का लेना देना। हिंदू भी शादियाँ में आए करते, हिंदू भी शादियाँ में आए करते, वो गोश्त नहीं खाए करते, वो खाए करते लड्डू। और मुसलमान उनका जाया करते, उनका गोश्त नहीं खाते, वो लड्डू खाया करते या जलेबियाँ खाया करते। वहाँ नवंदर के अंदर से 10-10, 20, 50, 1, 2 जितने फरा था, 1 रुपया, 2 रुपये, 5 रुपये, तकड़ा 5 दे तो 1 रुपया, बड़ी मुश्किल से दे करते लोग, 8 आने तक दे करते, उसने नवंदर कह करते। फिर वहाँ लिखे जाया करते बाकायदा, भाई फलाना आदमी आया था। और फिर कुछ दिन के बाद ये हुआ भी अगर नाराज़गी भी होगी ना, मसलन एक दूसरे के, वह पैसे उसके वापस करने जाया करा था। नवंदर किसी के धंधे भी उसके दे के आ, हमने उसका नवंदर आया हमारा ही तरफ जो क्या। हाँ, और हिंदुओं की फौतगी में भी जाते थे, मर जाते थे जब कोई? नहीं, उसके घर जाना था, उनके फौतगी में क्या करना था, उसके घर चले जाने सोच कर बात छोड़। कोई और वाक़या जो आपके बुज़ुर्गों ने बताया हो, अच्छे अखलाक का, कुर्बानी का, लोगों की अच्छाई का? मेरा घर ऐसी बात नहीं, कुर्बानी तो तो कुछ नहीं, वहाँ कोई बात ही नहीं। कुर्बानियाँ गायें कटाई करा थी, कुर्बानी वाह। वैसे भी बड़ा मतलब किसी की शादी है ना, तो कट्टे बच्चे बकरी ढेड़। नहीं, मैं कह रहा हूँ कोई अच्छी बात, मिसाल के तौर पर किसी की जान को बचाया हो, मुसलमानों ने हिंदुओं को या हिंदुओं ने मुसलमानों को? नहीं, मेरी इल्म है। क्योंकि ये जो आपका इंटरव्यू हम ले रहे हैं ये इंडिया में भी देखा जा रहा है, ठीक है? तो हम चाह रहे हैं कि आप कोई अच्छा जो है ना पैगाम देना चाहें तो। अच्छा तो यही है भी आपस में रड़ पे अच्छा इज्जत मारी करा, अमन की करा, मुसलमान कलियत निकाल दे, कलियत मैंने रखी जा। सब भाई बराबर हैं, अल्लाह की पैदावार है, सब बराबर हैं। ये तो गलत है ना भाई, वो हिंदू हम मुसलमान, यानी अल्लाह ने तो पैदा करे, वो अपने मज़हब पर, हम अपने मज़हब पर, बस और कुछ भी नहीं। यो जो इंसान है, यो मुसलमान है, यो हिंदू, कितना बड़ा जुल्म कर रहे हैं कश्मीर में, कितना बड़ा जुल्म हो रहा है कश्मीर में। इंसानियत रहेगी? किसी की धी बहन से बुरा करना, किसी के बच्चे से मार देना, किसी आदमी से मार देना, किसी बीवी की बाँ काट लेनी, चुच्ची काट लेनी, इंसानियत नहीं है। यानी कि अमन और सुकून से रहना चाहिए। सुकून से रहना चाहिए, यही रह जाना सब कुछ, यहीं रह जाना सब कुछ। क्या ले जाना साथ? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं लेके जाना। लेकिन जो जैसी है ना भी मैं तय तू मैं, ये ठीक नहीं। भाइयों की तरह रहना चाहिए, भाइयों की तरह बिल्कुल, जिस तरह पाकिस्तान बनने से पहले रहते थे। अब वो हिंदुस्तान में गाय नहीं काटने देते, क्यों? मुसलमान का हक नहीं है। अगर वो खंजीर काटना मुसलमान को मना करा तो उनका भी हक है गाय काटने, गोश्त खाओ। किसी आदमी का दिल चाहता है भी मैं गोश्त खाऊं गाय का। बाकी इसके अलावा कोई और आपने अपने बड़ों से, दादी अम्मा से, अब्बा जी से कोई कहानी सुनी हो तो बचपन में?
کہانی سنی ہے سنائیں۔ کہتا نا لمبی کر دی بات اور اس طرح نا اب تو بھائی مسینہ چل گئی سنا جی بھائی مسینہ چل گیا آٹا پسن کی روٹی پکانے کی ہر چیز کی ہوگی میری والدہ کی زبانی ہے کہ شام نہ روٹی ملے گا نہ شام نہ دودھ ہوتے کا پلا دے گھروں سے سارے گھر ہے دودھ ہوتے کا پیوں سے روٹی نہیں ہے اگر سویرے آدھی رات سے اٹھ کر چکی چلے گئے تھی دھیان جو تھا اور مشینہ تھی ہی نہیں اتنی مسینہ بھی نہیں تھی اور پھر سویرے وہ روٹی کھائی جاتی اور دودھ لے لو گھی جتنا مرضی کھا لو گھی باقی گوشت بھی ملے گا تھا لیکن یہ ابھی بیچن والے آگے کسی نے ڈنگر کاٹ لیا انہوں نے دے دیا اور ساری رات چکی چلے گئے ساری رات آٹا پیسن واسطہ آتھڑی اور کھچڑی پکائے کرے تھے کیا بات تھا اچھا کون کون سے کھانے کون کون سے ہوتے تھے اس ٹائم؟ کھچڑی ہوتی تھی باجرے کی اچھا جی مکی کی روٹی اچھا جی باجرے کی روٹی اچھا جی کڑک کی روٹی چوڑ گھٹ اچھا جی شادیاں میں لڈو جلیبیاں اور گوشت اچھا جی بچپن کی میں کہانی پوچھ رہا ہوں جی کوئی آپ نے اپنی دادی سے یا اماں سے سنا؟ یہی کہانی سن رہا بھائی میں تو کیا سنا دی جھوٹ تو نہیں جھوٹ تو فان جو کل بات نکل دی اچھا کوئی آپ کو کوئی مثال یاد ہو کوئی کہاوت یاد ہو جس طرح بڑی بوڑھی کریں ہاں جی بڑی بوڑھیاں نہیں کریں کوئی مثال نہ یاد دے وہاں کوئی حکایت سنا وہاں کوئی ضرب المثل وہ جھانسی کی رانی وہ جھانسی کی نہیں تھی جھانسی کی رانی نہیں اور ہمارے نزدیک تھا کہ میاں جی کا ٹھسکا اچھا جی اس میں میلہ لگے کرا تھا دربار تھا اچھا جی میرے والد نے بتایا بھی اس دربار پر نا رات نا وہ جو تھا گدی نتیج تھا نا سارے اجرے 50 تھے 10 تھے 20 تھے جتنے اجرے تھے چیک کرے کرا تھا اللہ ہو کی آواز آ رہی نہیں رہا تھا یہ تو کھاؤں سوچا اور اگر نہ آئی نا اس پر چیٹ لا دے گا بیچ پر تو کوئی آواز نہیں آئی اور پھر پیر ترکی کہتے چل روٹی مفت نہیں ہے دربار کی نہیں میں ہوں اپنی زبان دسا نا میری جی دادی ہوندی آئی نا وہ ایک فکر سانے تے اساں کوئی کام نہ کروں نا وہ تادی آئی کھاواں پیواں سات بلائیں اٹھی نہ سگاں چولہے تائیں ٹھیک ہے جی اس طرح کی کوئی نہ کوئی ضرب المثل بتاتی تھی آپ بھی کوئی ایسا کوئی سناؤ میرے بات میں باہر کرنا تھا ہم نے ہوتی نہیں کسی نے مار کے برت کہی نہیں سننے نہیں کھائے نہیں رات کو سلاتے ہوئے بچوں کو جو کہانی سناتے ہیں نہیں کوئی نہیں کہانیاں ہمارا اچھا سنایا کرا تھا ہاں وہ کہانی تھوڑی سی یاد ہو تو نہیں وہ تو کہہ رہا تھا کہاں راجا وہ کہاں گنگا دلی ہاں جو اسی طرح جی بات کر یار نہیں اس طرح ہی سناؤ جی نہیں بات کر کیا دوبارہ سنائیں جی کیا کہہ رہے تھے کہاں گنگا تیلی کہاں راجا بھوج ہاں جی اسی طرح جی ایک بادشاہ تھا ایک کا نوکر تھا راجے کا کہاں راجا بھوج کہاں گنگا تیلی اچھا جی بات کرو بزرگ سنایا کرتے اب بھی ہوں چلو ہم گرو نظر ہی نہیں کہا بند ہو جائے گی کبھی ختم ہو گیا بچپن میں آپ کو والد صاحب نے مارا تھا جی؟ ہاں جی میرے والد نے آج تک نہیں مارا صرف بابے نے مارا ہے کس تو کون سی شرارت کی تھی آپ نے؟ وہ شرارت کی تھی کبوتر کی جی کبوتروں کی شرارت وہی انڈیا میں یا پاکستان میں اچھا ورنہ نہ میرے والد نے مارا نہ میری ماں نے مارا نہ میرے چاچا نے مارا نہ میری چاچا نے مارا کس نے نہیں میرے مارا اچھا جی ہاں اسی واسطے پڑھ رہے گی کیا ہو گیا 8-10 دماغ کیا میرے ساتھ کے افسر لگ گئے اچھا اب آپ کو اگر موقع ملے وہاں پہ اپنے گاؤں جانے کا انڈیا میں ہاں تو آپ جائیں گے؟ انشاءاللہ اگر موقع ملے چلے جاؤں گا کیونکہ میں وہاں کا پیدائش ہوں اپنا وطن عزیز ہے دیکھو نا وہ تو نہیں گئے کشمیر وطن کشمیر ہے ہاں بس وہاں اپنا کم از کم دیکھوں گا بھی جہاں پیدا ہوا یہ مکان تھے جو مسجد کرا تو ہے ایسی بات ہی نہیں کرتا اچھا دل کرتا ہے وہاں جانے کو؟ ہاں کہ اپنے جہاں پیدا ہے وہاں دیکھ لوں جگہ نا ہاں گھر تھے ہاں اچھا ابھی لوگ جو ہے نا دیکھتے ہیں جب وہاں پہ تو وہ ہمیں نیچے جو ہے نا لکھتے ہیں کہ اب آپ کا گاؤں کس طرح ہے انشاءاللہ آپ کا یہ گاؤں آپ کا یہ انٹرویو سن کے وہ نیچے تبصرہ کریں گے آپ کو بتائیں گے ضرور
सुन ले बात, जी। जो आदमी वहाँ जानते हैं ना, हाँ जी। कई मेरे वालिद के मामू गए, अच्छा जी। उन्हें वहाँ के लोग मिले, अच्छा जी। उन्हें सलाम दुआ दी और क्या भी एक दफा 14 दिन को फेरा मार जाओ। मेरे वालिद से कभी 14 दिन को एक दफा फेरा मार जाओ। वहाँ गए ना यहाँ के लोग करनाल के जलवाने में, जी। तो उनके हंसने आया भी 14 दिन की ये यार एक दफा फेरा मार जाओ, लेकिन कहाँ जाया जा। अच्छा जी। बस और पूछ कोई नवी बात ले, बाकी कोई और आप बात बताना चाहें तो? काहे ने कोई नहीं जानता। अच्छा, आखिर मां कोई नवी नस्ल ते कोई? हाँ, मैं नहीं नजर से कहूँ भी अल्लाह का नाम मानो है, बिहाई छोड़ दो, बिहाई छोड़ दो, बिहाई छोड़ दो, नेक नीयत से रहो, भाईचारे में रहो, सब भाई मुसलमान हैं, भाई भाई हैं। जो बेगैरती छोड़ दो, जो बेगैरती चल रही है। हम जब तक मेरे सिर हम भी सिर पर बाढ़ रखे हैं, मेरा बाबा कंगी नहीं देने देगा था सिर पर। हमने कहा हम कंजर हैं, भी हम कंजर हैं, घर बैठ कर कच्चे से नहान नहीं देगा था। उन्होंने कहा नहीं, लड़के थे उन दिनों, उन्होंने कहा नहीं, रोटी करो, चार दीवारी बनाई नलके वास्ता, इसमें नहाना है, कच्चा पा के नहाओगे, शर्म नहीं आती। पैंट पाए हम घर फिरते हैं दौड़े, तो पैंट पा कर हम घर भागे फिरा, तो क्यों बात थी। बाकी आप कौन कौन से शहरों में आपको गए हुए थे इंडिया में? ना भाई मैं नहीं गया, बाबे के साथ कभी गए हो? नहीं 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 नहीं, झूठ नहीं बोलना, कल इंटरव्यू में झूठ सबूत हुआ है, बस इंटरव्यू में कल झूठ सबूत हो नहीं हुआ। ना ना, इंडिया में कितना बड़ा था? 5 साल का होंगे ज़्यादा से ज़्यादा, 6 को। चले। अच्छा, जब जहाँ पे आप आए कलूर कोट में, ठीक है, या जतोई में आप आए? पहला जतोई में हाँ आया जी। था यहाँ। तो लोगों ने आपका अच्छा इस्तकबाल किया था, मुसलमान जो थे, या यहाँ? नहीं अच्छा किया? यहाँ यहाँ या वहाँ? नहीं, क्या इस्तकबाल करना था, नहीं, मुसलमान भाई जो आप आए थे। कोई भी इस्तकबाल नहीं हुआ, बात झूठ है। अच्छा जी। हम तो इस तरह जैसे फकीर हैं, क्या इस्तकबाल करना था। इसलिए तो हम ना सौदा माजर के अंदर रहे, जमीन हमारे नहीं गए, सौदा माजर अल्लाह वास्ते चाहिए। डेली जो बात मशहूर है मेरे बुजुर्ग कहाँ से, खुदा वास्ते चाहिए ना कुछ जमीन, जमीन तो हिंदू बन रही है, ये कितों गिरा है। अच्छा, जब आप यहाँ पे आए तो यहाँ पे कोई हिंदू लोग भी आबाद थे जब नहीं, पाकिस्तान में आए? होंगे भाई, यहाँ जदा में कोई हिंदू नहीं था, जब मैं यहाँ मुजफ्फरगढ़ में कोई हिंदू नहीं था। चलो ठीक है जी। ये थे हमारे साथ, नाम क्या जी? है जी, नाम क्या है जी? मेरा हाँ जी। अब्दुल लतीफ बाबू। हाँ जी, ये थे हमारे साथ अब्दुल लतीफ बाबू साहब के जो इंडिया से आए थे और आजकल कलूर कोट ज़िला बखर में आबाद हैं। अल्लाह ताला इनको सेहत के साथ रखे। बहुत शुक्रिया।